वर्कर्स का ये एहतजाजी कैंप 16 रोज से जारी है और इंशाअल्लाह ताला तब तक जारी रहेगा जब तक मोहसिन जमील बेग साहब को रिहा नहीं किया जाता। साथियों, पाकिस्तान में मीडिया की आवाज़ को दबाने के लिए हुकूमत मुख्तलिफ किस्म के बिल लाने की कोशिश कर रही है, लेकिन अल्लाह के फजल से पाकिस्तान के सहाफ़ी जाग रहे हैं। सहाफ़त के खिलाफ किसी भी साजिश को कामयाब नहीं होने दे रहे। नहीं, वो कह रहे हैं कल फिर 2 बजे आ जाना, ये एहतजाज जाना होता है। ये तो आप बैठे, आपको मौका देते हैं ना बात करने का। आपका एहतजाज, हमारा एहतजाज, जंग आप भी लड़ रहे हैं, हम भी लड़ रहे हैं। हाँ, हम अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं कि जो हमारी ज़ुबान बंदी की जा रही है, हमारे ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जो हमारे साथियों को पकड़ा जा रहा है, जेलों में बंद किया जा रहा है, ताकि इस हुकूमत, इस जाबर हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई आवाज़ बुलंद ना कर सके। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ऐसा नहीं होगा। हम अपनी जंग लड़ेंगे और जब तक हमारे साथी मोहसिन जमील बेग साहब को रिहा नहीं किया जाता, हमारी जंग जारी रहेगी। इससे कबल पीटीआई की हुकूमत ने पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से एक बिल लाने की कोशिश की गई। अगर वो बिल आ जाता तो पाकिस्तान के साथी बिल्कुल आज़ादी से अपनी खबरें ना दे पाते, ना कॉलम लिख पाते, ना प्रोग्राम कर पाते। तो जब साथियों ने देखा कि ये हमारी ज़बान बंदी करना चाह रहे हैं, तो इसके खिलाफ सड़कों पर निकले। पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की कॉल पर पूरे पाकिस्तान में एहतजाज हुए और रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान एहतजाज किया, और जिसमें पाकिस्तान के लोग हमारे साथ जमा हुए। पूरे पाकिस्तान से सहाफ़ी इधर आए और अपोजिशन जमातों ने भी हमारा साथ दिया और अल्लाह ने हमें कामयाबी दी और हुकूमत को पीछे हटना पड़ा और वो बिल वापस लेना पड़ा। अब दोबारा एक और साजिश की गई कि पीका एक्ट को इस्तेमाल करते हुए सोशल मीडिया के ज़रिए जो लोग बात करते थे उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई। क्योंकि पीका एक्ट जो है वो पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ियों, आम शहरियों, जो भी लोग इंटरनेट यूज़ करते हैं उनके हवाले से है। अगर कोई बंदा कोई ऐसी पोस्ट शेयर कर देता है, कोई पोस्ट लगा देता है, तो उसके खिलाफ इस एक्ट का इस्तेमाल करते हुए हुकूमत FIA के ज़रिए कार्रवाई करती है। और इस एक्ट के हवाले से हमारे साथी लाहौर से जिनको अगवा किया गया, हम इसलिए अगवा कहते हैं कि अगर किसी को नोटिस नहीं भिजवाया जाता, किसी को बताया नहीं जाता, तो घर में छापा मार के गिरफ्तार किया जाता है, तो वो हम उसको अगवा ही तस्वर करते हैं। हमारे साथियों को अगवा किया गया, जब देखा कि सहाफ़ी बाहर निकले हैं तो उनको रिहा कर दिया गया। अभी मोहसिन जमील बेग साहब के खिलाफ जो कार्रवाई की गई वो ये थी कि उन्होंने गरीदा फरूकी के प्रोग्राम में न्यूज़ 1 TV चैनल में उन्होंने बात की। कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, इससे बड़ी बातें पूरा पाकिस्तान का मीडिया कर चुका है, अखबारात में लिखा जा चुका है, TV चैनल पर प्रोग्राम हो गए हैं, कॉलम लिखे गए हैं, लेकिन किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। क्योंकि मोहसिन जमील बेग साहब निडर सहाफ़ी हैं, उन्होंने मौजूदा हुकूमत के खिलाफ जो उनके इक़दामात थे उनके खिलाफ बात की। इमरान खान की जो पॉलिसियाँ थी उनके खिलाफ बात की, जो कि मौजूदा हुकूमत को अच्छी ना लगी, इसलिए उन्होंने एक बहाना बनाया और चूँकि उनको निशाना बनाना था उनके खिलाफ कार्रवाई की। इस हवाले से FIA को अदालत में भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। जब अदालत ने पूछा कि ये बताएं कि आपके पास कितने केसेस हैं जो पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो FIA के अफसरान ने बताया कि 14,000 दरख्वास्तें हमारे पास पड़ी हुई हैं। तो जज साहब ने पूछा कि इस दरख्वास्त में आपको जल्दी क्या थी, क्या आपने नोटिस भिजवाया, इंक्वायरी की, कोई क्या बात थी कि आप उनके घर घुस गए? आप नोटिस भिजवाते, इंक्वायरी करते, फिर कार्रवाई करते। हालांकि ऐसी बात तो मुझे तो नज़र नहीं आती कि जिस तरह आपने कार्रवाई की और एक घर में घुस गए, उनकी फैमिली को यरगमाल बनाया।
لیکن انشاءاللہ تعالی ہم صحافیوں کی جنگ لڑتے رہیں گے جب تک محسن جمیل بیگ صاحب کو رہا نہیں کیا جاتا، جب تک ایک اسپیکر آرڈیننس کو واپس نہیں لیا جاتا۔ حکومت نے جب دیکھا کہ پاکستان کے صحافی باہر نکل آئے ہیں تو اب انہوں نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ ہم اس کو واپس لیں گے، لیکن جب تک واپس نہیں ہوتا ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ ساتھیوں، آج احتجاجی کیمپ کے 16ویں روز میں ہمارے ساتھ جو پینشن حضرات اظہار یکجہتی کے لیے تشریف لائے ہیں، ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، کیونکہ وہ بھی اس عمر میں اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، اپنے حق کے لیے باہر نکلے ہیں۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہیں، آج ہمارے ساتھ آئے ہیں، ہم ہمیشہ ان کے ساتھ رہیں گے۔ میڈیا ان کی آواز کو بلند کرتا رہے گا، کیونکہ میڈیا حق اور سچ دکھاتا ہے، جو ظلم ہوتا ہے وہ بتاتا ہے، جو ناانصافی ہوتی ہے اس کو بتاتا ہے۔ میڈیا کوئی سیاسی جماعت نہیں، ہم کسی سیاسی جماعت کے ورکر نہیں، ہم جرنلسٹ ہیں۔ ہمارا کام حق اور سچ لکھنا ہے، عوام کو حق اور سچ دکھانا ہے، کیونکہ ہم نے حق اور سچ دکھایا۔ جو وزیر اعظم کو ناگوار گزرا تو انہوں نے عوام سے خطاب کے دوران صحافیوں کے بارے میں الزامات لگانا شروع کر دیے کہ صحافی پیسے لے کر خبریں دیتے ہیں۔ ہم ہر روزانہ کی بنیاد پر مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں بتایا جائے کہ ہمارے کس ساتھی نے پیسے لیے، لیکن خان صاحب کے پاس ابھی تک تو کوئی ثبوت نہیں، نہ ہی وہ بتا سکے ہیں۔ خان صاحب کے بعد ان کے وزراء بھی پیچھے نہیں رہے، انہوں نے بھی باتیں کرنا شروع کر دی، ہمارے ساتھیوں کے نام لینا شروع کر دیے، لیکن ثبوت کسی کے پاس نہیں، صرف الزامات ہیں۔ لیکن ہم بتا دینا چاہتے ہیں کہ آپ اپنا سٹائل سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایسا رکھیں، کیونکہ سیاسی جماعتوں نے تو اقتدار حاصل کرنا ہے، ہم نے تو عوام کی خدمت کرنی ہے۔ ہمارا نہ کوئی سیاسی ایجنڈا ہے، نہ ہمیں کسی سیاسی جماعت کے اعلی کار ہیں، ہم حق اور سچ لکھتے ہیں۔ اور آپ اس طرح کے الزامات اپنی سیاسی جماعتوں پر لگائیں، کیونکہ ان کو تو کرسی کی فکر ہوگی، وہ کرسی کے لیے کرتے ہوں گے۔ ہمارا تو مقصد کرسی حاصل نہیں کرنا، ہمارا تو روزگار کا مسئلہ ہے۔ ہم نے احتجاجی کیمپ اس لیے لگایا کہ ہمارے ادارے کے خلاف سازشیں شروع کر دی گئیں، ایف آئی اے کے لوگ ہمارے آفس میں گھس آئے اور ادھر آ کے ادارے کو بند کرنے کی کوششیں کی، لیکن اللہ کے فضل سے ہم کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے جب تک یہ سازشیں ختم نہیں ہوتی۔ ساتھیوں، سب سے پہلے میں درخواست کروں گا راول پنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ کے نائب صدر جناب شاہد اجمل صاحب سے کہ وہ آئیں، نعرے بھی لگوائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جناب شاہد اجمل صاحب۔ ہم نہیں مانتے ظلم کے ضابطے، ہم نہیں مانتے ظلم کے ضابطے، ہم نہیں مانتے ظلم کے ضابطے، نیازی تیرے ضابطے، ہم نہیں مانتے، نیازی تیرے ضابطے، ہم نہیں مانتے، نیازی تیرے ضابطے، ہم نہیں مانتے، جبر کے یہ ضابطے، ہم نہیں مانتے، جبر کے یہ ضابطے، ہم نہیں مانتے۔ تیز ہو تیز ہو، جدوجہد تیز ہو، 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 تیز ہو تیز ہو، جدوجہد تیز ہو۔ محسن جمیل بیگ کو، رہا کرو، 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 محسن جمیل بیگ کو۔ رہا کرو، قانون کا غیر قانونی استعمال، نامنظور، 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 ظلم کے یہ ضابطے۔ ہم نہیں مانتے۔ زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، جیلوں میں جا کے زندہ ہے، کوڑے بھی کھا کے، زندہ ہے، کوڑے بھی کھا کے، زندہ ہے، کوڑے بھی کھا کے زندہ ہے، یا نے دیکھا، زندہ ہے، یا نے دیکھا، زندہ ہے، کانے نے دیکھا، زندہ ہے، کانے نے دیکھا، زندہ ہے، ایوب نے دیکھا، زندہ ہے، مشرف نے دیکھا، زندہ ہے، اب تم بھی دیکھو، زندہ ہے، اب تم بھی دیکھو، زندہ ہے، زندہ ہے صحافی۔ زندہ ہے۔
बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। दोस्तों, आज हमारे इस एहतजाजी कैंप को 2 हफ्तों से ज़ायद दिन गुजर चुके हैं। आज हमारा 16वां दिन है। हम जिना और ऑनलाइन न्यूज़ एजेंसी के सामने सिर्फ एक नुक्ते पर अपने इस एहतजाजी कैंप को लगाए हुए हैं। हमारा मुतालबा सिर्फ एक है कि इस हुकूमत वक्त को ये बावर कराना है कि सहाफ़ी किसी का आलाकार नहीं है, सहाफ़ी किसी के लिए काम नहीं करता, सहाफ़ी किसी का मुलाजिम बनकर काम नहीं करता, बल्कि हमारा कलम आज़ाद और ख़ुद मुख्तार है। ये सिर्फ इस मुल्क के अवाम के लिए काम करता है। ये अगर लिखता है तो सिर्फ मुल्क के अवाम के लिए लिखता है। ये अगर लिखता है तो सिर्फ इस दस्तूर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लिखता है। ये अगर बोलता है तो इस मुल्क के अवाम के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बोलता है। हमारी किसी के साथ कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है, लेकिन हम यहाँ अपना हक लेने के लिए एहतजाजी कैंप लगाए हुए हैं। हमारा हक जो हमें आईने पाकिस्तान देता है, जो हमें अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर देता है कि हम आज़ादी इज़हार राय का हक लेने के लिए यहाँ जमा हैं, कि हम जो जिस बात को सच समझे और जो बात सच हो उसको आज़ादी कहता है। और कभी हमारे साथियों पर डंडों की बारिश की जाती है, कभी उनको धमकाया जाता है, कभी उनको गुमनाम फोन आते हैं और उनके बच्चों को अगवा करने की धमकियां दी जाती हैं। लेकिन इसके बावजूद सहाफ़ी इस आमर हुकूमत के सामने डटे हुए हैं और हम हुकूमत को ये कहना चाहते हैं कि आप किसी कुव्वत, किसी ताकत के साथ हमें दबा नहीं सकते। आप किसी हथकंडे के साथ हमें हक और सच लिखने और बोलने से रोक नहीं सकते। हमारे कैमरे वही दिखाएंगे जो सच होगा, हम वही लिखेंगे जो हकीकत होगी। हमारे कैमरे वही तस्वीरें छापेंगे, अखबारों में वही छपेगा जो हकीकत होगी। झूठ को हम सच कह नहीं सकते, दिन को हम रात कह नहीं सकते। तुम जितनी कोशिश कर लो, हमें दबाने की जितनी कुव्वत लगा लो, हम उससे दुगनी कुव्वत के साथ तुम्हारा मुकाबला करने के लिए तुम्हारे सामने खड़े होंगे। मेरे भाइयों, ये मुश्किलात, ये मुसीबतें और ये जेलें, ये डंडे और लाठियां, ये खून और लाशें, ये हमने कोई पहली दफा नहीं देखी। इससे पहले भी हमारी लाशें उठाई जाती रही हैं, हम पर आमराओं के दौर के अंदर कोड़े बरसाए जाते रहे हैं, लोगों को सालों के हिसाब से जेलों में बंद रखा गया है, लोगों के बच्चों को उठाया गया है, हमारे सहाफ़ी भाइयों को अगवा किया गया है, उन पर झूठे इल्जामात लगाए गए हैं। अब भी सोशल मीडिया के जरिए हुकूमत की, सोशल मीडिया की जो टीम है वो झूठे और गंदे इल्जामात लगाकर सहाफ़ियों को दबाने की कोशिश कर रही है। लेकिन हम उनको बताना चाहते हैं कि इस तरह हम दबने वाले नहीं हैं, इस तरह हम दबने वाले नहीं हैं। 100 बार कर चुका है तो इम्तिहान हमारा, बातिल की कुव्वतों से हम दबने वाले नहीं हैं। झूठे और ओछे हथकंडों से अब दबने वाला सियासत का मैंने इन बातों को सामने ला चुका मोहसिन जमील साहब को कि वो हक और सच की आवाज बुलंद कर रहे थे। तो मैं यहाँ ये बताना चाहता हूँ कि जब तक मोहसिन जमील रिहा होकर हमारे सामने यहाँ नहीं आ जाते, जब तक उनको रिहा नहीं कर दिया जाता, उस वक्त तक हमारा एहतजाज जारी रहेगा। और हम इन हुक्मरानों को बताना चाहते हैं कि हम आपके हर किस्म के इस जालिमाना, जाबराना, आमराना हथकंडे का सामना करेंगे और कोई हमारे रास्ते की रुकावट नहीं बन सकेगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया शाहिद अजमल साहब। साथियों, हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। हुकूमत चूँकि किसी भी तबके को नहीं छोड़ रही, क्या वो जिम्मेदार हों, मजदूर हों, पेंशनर हों, मुलाजमीन हों, ना तो तनख्वाह बढ़ाई गई। महंगाई ऊपर से इतनी है कि गुजारा करना मुश्किल हो गया है और किसी को बात करने की भी इजाज़त नहीं दी जा रही। लेकिन ये सदा नहीं रहना, एक दिन तो उन्होंने जाना है। इससे पहले भी आमरीत का दौर हमने देखा
ज़िया को देखा, अयूब को देखा, यहया को देखा और मुशर्रफ को भी देखा। उन्होंने हमारी ज़बान बंदी करने की कोशिश की, काले कवानीन लेकर आए, लेकिन फिर उनको मुँह की खानी पड़ी और अल्लाह के फजल से हमने अपनी आज़ादी हासिल की। इसी तरह अब खान साहब आए हैं जो कहते थे कि हम मीडिया की ताकत पर इक़्तिदार में आए हैं और सोशल मीडिया की पावर से हम इक़्तिदार में आए हैं। साथ है न बिका है, न किसी की ज़बान बंदी की कोशिश को समझता है। हम हक और सच लिखेंगे और इंशाअल्लाह ताला लिखते रहेंगे। और मैं दरख्वास्त करूंगा हमारे बुजुर्ग हाजी मेहरबान साहब तशरीफ इजाफा करना चाहिए। अगर मेहरबानी फरमा कर इनको नज़रअंदाज ना करें। आपने जो मदीना शरीफ की बात की है कि वो वहाँ पे ही साफ बराबर होता है, मगर यहाँ साफ बराबर नहीं होगा। हमारी आपसे अपील है कि फौरी तौर पर इनको भी 15 या 25 से इजाफा किया जाए। और हम इसके लिए कोई धमकी गवर्नमेंट को नहीं दे रहे हैं, कोई यदि हमारी अपील है आपसे कि हम मेहरबानी करके इन मुलाजमों को भी दें, क्योंकि सारी जो पावर थी हम वो गवर्नमेंट की सर्विस में ख़त्म करके आए हैं। अब वे सारा है, ना हम मजदूरी कर सकते हैं ना कोई कारोबार कर सकते हैं। इसलिए हमारा गुजारा बड़ा मुश्किल है, बड़ी कम पेंशन है और इसमें इजाफा किया जाए। आपका बड़ी मेहरबानी और शुक्रिया अदा करेंगे। शुक्रिया। जिस हथकंडों पर उतर आई है हमें किसी तौर पर भी वो कबूल नहीं। हम किसी देखकर मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है और ये इन्हें बताते हुए इंतहाई परेशानी और पेशेमानी का शिकार हूँ कि मौजूदा हुक्मरानों ने IMF के कहने पे उन्हें लिख दिया है कि वो आहिस्ता आहिस्ता करके मरहला वाइज अपने सरकारी मुलाजमीन जो है उनकी पेंशनें ख़त्म करने जा रहे हैं। आप लोग जो सिविल सर्वेंट हैं उन लोगों को वो तमाम तबकात जो इन सर्विस हैं और जो रिटायर हो चुके हैं एक सुबह बगैर किसी कानूनी जवाज के वफाकी तहकीकाती इदारे के कुछ एहलकार जिनके पास न सिर्फ न कि अपनी शनाख्त मौजूद नहीं थी बल्कि उनके पास किसी के घर के अंदर घुसने का भी कोई कानूनी जवाज मौजूद न था, उन्होंने घर पर धावा बोला और चादर और चार दीवारी का उन्होंने वहां पे दस्तदराजी की। जनाब मोहसिन बेग पर मुकदमा दर्ज कर दिया और उनको थाना मारगला में मुंतकिल किया। उसके बाद हमें पता चला कि इससे कबल FIA ने लाहौर और कराची में भी अलग अलग मुकदमा दर्ज कर रखे हैं और ये तमाम के तमाम मुकदमा की हम इससे पहले ये सियासी जमातें हैं जो हिस्सेदारी बनाकर हुकूमतों में आती हैं, ये हमारे मुल्क के लिए नुकसानदेह हैं। लेकिन इस नए 2018 के इलेक्शन के तजर्बे के बाद हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि चूँकि हमारे स्केप में सिविल सोसाइटी हमारे साथ यकजहती कर चुकी, हमारे स्केप में वकला बरादरी हमारे साथ यकजहती कर चुकी, आज स्केप में पेंशनर्स की एक बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद है। साथियों, आप समझ सकते हैं कि जिन हुक्मरानों से और जिस हुकूमत से ये तमाम तबके नाखुश हों, जिसकी पॉलिसियों से नाखुश हों, वो हुकूमत भला कितने दिन मजीद इन इक़्तिदार के मानों में टिक सकती है। आज इस शहर में मुख्तलिफ सियासी जमातों के और एक बड़ी सियासी जमात पीपल्स पार्टी की लॉन्ग मार्च जो है वो यहाँ पे हो रहा है। मुल्क की तमाम सियासी क़यादत जो है वहाँ पे इकट्ठी है। आज 2 हफ्ते कबल जब बेग साहब जो गिरफ्तार नहीं हुए थे तो उस मुल्क का सिनेरियो मुख्तलिफ था। आज 2 हफ्ते गुजरे हैं, लेकिन जनाब वज़ीर आज़म वो देख सकते हैं कि 2 हफ्तों के अंदर उनकी हुकूमत और जो हुक्मरान हैं वो आज महंगाई के इस दौर में बजाय इसके कि इन पेंशनर्स के हुकूक जो है इनकी जो पेंशन्स हैं उनमें इजाफा किया जाए, आज मौजूदा हुकूमत आलमी इदारों के अवाम, अवामुन्नास
اور جو چھوٹے طبقات ہیں ان کے حقوق کا تحفظ نہیں کر سکتے تو آپ کو کوئی حق نہیں ہے ان سرکاری مراد کے عوض خود کو حکمران کہنے کا، خود کو پاکستان کا وارث کہنے کا۔ عزیز ساتھیوں، میں اس فورم پر احتجاجی کیمپ میں پہلے دن سے لے کے آج تک نیشنل پریس کلب کے صدر جناب انور رضا بھی موجود ہیں۔ انہوں نے پہلے دن سے ہمیں بیک سپورٹ فراہم کی، ہر اول دستے کی طرح وہ ہمارے تحفظ کے لیے کھڑے ہوئے۔ کورٹ ہو، کچہری ہو، ازداد دہشت گردی کی عدالت ہو، بری ہو کر اس کیمپ میں آئیں گے اور اس دن ہم یہاں سے اپنا احتجاج ختم کریں گے۔ میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ بہت شکریہ توصیف عباسی صاحب۔ ساتھیوں، جب اقتدار جاتا نظر آئے تو پھر حکمران ہاتھ پاؤں مارتے ہیں۔ ابھی وزیر اعظم نے جو یوٹیوبرز ان کے ثناء خواہ ہیں جو ان کے حق میں بولتے ہیں، وہ ان کی ایک ٹیم ہے جو ہمارے صحافیوں پر بھی پہنچتی ہے۔ ہمارے صحافی جو حق اور سچ لکھتے ہیں وہ ان کے خلاف ٹرینڈ بناتے ہیں تاکہ اس حکومت کو تحفظ دے سکیں، لیکن جب برا وقت آیا ہے تو اب خان صاحب نے ان کے ساتھ میٹنگ رکھ لی ہے۔ جب لانگ مارچ بھی آ رہا ہے، تمام اپوزیشن جماعتوں نے ایک عدم اعتماد کی تحریک بھی جمع کروا دی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہم صحافی ہیں، ہمارا ان باتوں سے واسطہ نہیں۔ کوئی بھی پارٹی آئے جائے، ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمارے حقوق پر کوئی ڈاکہ نہ ڈالے، ہماری آزادی کو سلب نہ کیا جائے۔ ہم چونکہ عوام کے لیے لکھتے ہیں، اس ملک کی بہتری کے لیے لکھتے ہیں، اس ملک کی بہتری کے لیے بولتے ہیں، رکھنی ہے، بلکہ اس ملک کا ہر طبقہ ہمارے ساتھ موجود تھا، جس کی وجہ سے وزیر اعظم عمران خان کو اپنے خطاب میں میڈیا کے حوالے سے اور پیکا ایکٹ کے حوالے سے بات کرنا پڑی اور پیکا آرڈیننس کے حوالے سے بات کرنا پڑی۔ انہوں نے کہا کہ پیکا ایکٹ ہمارے دور کا نہیں، یہ گزشتہ حکومت لے کر آئی، ہم تو اس میں ترامیم لا رہے ہیں۔ وہ ترامیم یہ تھی کہ ایف آئی اے کو اتنے اختیارات دے دیے جاتے کہ ایف آئی اے بغیر وارنٹ گرفتاری کے کسی کو گرفتار کر سکتی تھی، بغیر ایف آئی آر درج کیے کسی کو گرفتار کر سکتی تھی۔ یہ آرڈیننس ہمیں کسی طور پر بھی قبول نہیں۔ راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ اس کے خلاف جدوجہد کر رہی ہے اور محسن جمیل پیک صاحب کی رہائی کے لیے بھی جدوجہد کر رہی ہے۔ اب میں درخواست کروں گا آن لائن نیوز ایجنسی کے سینئر رپورٹر راجہ بشارت صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جناب راجہ بشارت صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طارق درست صاحب نے یہاں بات کی کہ اس دنیا میں رہتا کوئی نہیں ہے، یہ بالکل سچ ہے۔ تاریخ شاید ہے کہ اس دنیا میں جن لوگوں نے انسانی کھوپڑیوں کے مینار بنا کر، جو بھی حکمران آیا یا جو بھی ہوا، مینار بنا کر نادر شاہی جاری کیا، آج وہ تاریخ انہیں عبرت کے طور پر پیش کر رہی ہے۔ جبکہ دوسری طرف وہ لوگ جنہوں نے قوم کی خدمت کی، لوگوں کے لیے کام کیا، آج تاریخ انہیں اچھے الفاظ میں یاد کر رہی ہے۔ یہ تاریخ بہت برہم ہوتی ہے، یہ کبھی کسی کو معاف نہیں کرتی، کبھی بھی۔ ہمارے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب جب اقتدار میں نہیں تھے، یہ کنٹینر پر بیٹھ کر کہتے تھے کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ طاقت ہے، لیکن جب اقتدار میں آئے تو انہوں نے میڈیا کو جبر کے ذریعے دبایا اور دبانا شروع کیا۔ یہ فطری بات ہے کہ حق کو جتنا بھی دبایا جائے وہ ابھر کر سامنے آتا ہے۔ سوال پوچھنا جمہوریت میں ہر انسان کا حق ہے، یہ بادشاہت میں نہیں ہوتا کہ سوال نہ پوچھا جائے۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ میں ویسٹ کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں، میری ساری عمر ویسٹ میں گزری ہے، تو خان صاحب کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بل کلنٹن کے حوالے سے ایک ہی سوال پوچھا گیا تھا، مونیکا کا کیس ہے تو وہ اس کا مواخذہ ہوا، وہ کٹہرے میں آیا۔ جب خان صاحب سے کوئی بندہ سوال پوچھے تو یہ کٹہرے میں آنے کی بجائے اس بندے کو جبر کے ذریعے دباتے ہیں، اس پر کیسز بناتے ہیں، وہ کیسز بناتے ہیں جن کا حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔
बादशाहत में सवाल पूछे नहीं जाते, जमहूरियत में पूछे जाते हैं। 22 करोड़ आवाम का ये मुल्क, जब कोई शहरी सुबह उठता है, बाजार जाता है तो ब्रेड खरीदता है नाश्ते के लिए, तो उस पर वो टैक्स देता है। तो ये टैक्स, इस टैक्स के पैसों से हमारे काबीना और हमारे वज़ीर-ए-आज़म सहरे लेते हैं। जनाब वज़ीर-ए-आज़म साहब, आपसे सवाल करना मेरा हक है और ये हक आप छीन नहीं सकते। ये हक हम इंशाअल्लाह लेकर रहेंगे। आज मोहसिन जमील बेग साहब की जब गिरफ्तार हुए, आज उनकी रिहाई के हवाले से रोजनामा जिला और ऑनलाइन न्यूज एजेंसी के बाहर आज 16वां रोज से हमारा एहतजाजी कैंप जारी है। और ये कैंप उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक मोहसिन जमील बेग साहब रिहा नहीं होंगे। गवर्नमेंट अपनी इस गलती को नहीं मानेगी कि हमने मोहसिन जमील बेग को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया है। आज मोहसिन जमील बेग साहब की 17वीं पेशी गद्दी इस्लामाबाद में पेशी थी, लेकिन बेवजह ये कहकर उन्हें पेश नहीं किया गया कि पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च आ रहा है, औरत मार्च है, हया मार्च है, प्राइम मिनिस्टर साहब रावलपिंडी किए हुए हैं, और जो लोग उनके साथ यहाँ पर उन्हें लेकर आने थे वो पुलिस वाले सारे मसरूफ है, इसलिए उन्हें यहाँ पर नहीं लाया गया। ये हुकूमत कुछ हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, लेकिन खुदा शाहिद है इस बात का कि अल्लाह तबारक व तआला हमेशा हक वालों का साथ देता है और हक वाले सरखू होकर रहते हैं। इंशाअल्लाह हम पूरी उम्मीद करते हैं। और हमारा ये कैंप जो है, इस कैंप के इस फोरम से हम वज़ीर पाकिस्तान को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम उस वक्त तक अपना एहतजाज जारी रखेंगे जब तक मोहसिन जमील बेग साहब की रिहाई नहीं होती, जब तक साथियों पर जो 5 तारीख अदम एतमाद पेश हुई, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, वो एक सियासी खेल है, वो पेश हो या ना हो, हम अपना हक इंशाअल्लाह लेकर रहेंगे। और खान साहब ये याद रखें, सवाल पूछना मेरा हक है और आप मुझसे यह हक छीन नहीं सकते। ये हक अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे दिया है और हम ये हक इंशाअल्लाह लेकर रहेंगे। और हमारा ये एहतजाजी कैंप उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक मोहसिन जमील बेग की बाइज्जत रिहाई नहीं होती। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन। बहुत शुक्रिया राजा बशारत साहब। हम भी उस आज़ादी की बात करते हैं जो आइन और कानून हमें देता है। हम भी वो आज़ादी चाहते हैं जो आइन और कानून के मुताबिक हो, क्योंकि जो आज़ादी हमने हासिल की, हमारे सीनियर्स ने इस आज़ादी के लिए कुर्बानियाँ दी, कोड़े खाए, लेकिन इस आज़ादी से पीछे नहीं हटे, क्योंकि हालात जैसे रहे। कोई आमर आया तो उसने मीडिया को दबाने की कोशिश की गई। आप हमारे बुजुर्ग बैठे हैं, आपने देखा होगा कि ज़िया के दौर में अखबारात के पेज खाली प्रिंट होते थे, वो दौर भी गया। इससे पहले भी कई दौर ऐसे हैं, मुशर्रफ ने भी आके मीडिया की आवाज़ को दबाना चाहा, लेकिन अल्लाह के फजल से आवाज़ नहीं दब सकी। तो चंद दिन तो वो अपना इक़्तिदार की वजह से, अपनी ताकत की वजह से इस पे अमल दरामद तो करवा लेते थे, लेकिन जो ही हो जाते थे तो दोबारा हम अपनी आज़ादी हासिल कर लेते थे। इंशाअल्लाह ताला आप भी जो कोशिशें कर रहे हैं, आप भी क्या किया और हमारी आज़ादी को दबाने की कोशिश की। आज देख लें मुशर्रफ का क्या हाल है, ज़ियाउल हक किधर है, और दीगर देख लें जिन्होंने आवाम की आवाज़ को दबाने की कोशिश की, मीडिया की आवाज़ को दबाने की कोशिश की। हम अपनी आज़ादी के लिए ये जदोजहद जारी रखेंगे। टीका ऑर्डिनेंस के खिलाफ हम बढ़ चढ़ कर पूरे मुल्क के साथ हमने एहतजाज किया है, जिसको हुकूमत ने अब ये बयान देना शुरू कर दिए हैं। बाज़ वफाकी वज़रा भी कह रहे हैं कि हम इसको वापस ले रहे हैं, लेकिन जब तक ये वापस नहीं लिया जाता हमारा एहतजाज जारी रहेगा और मोहसिन जमील बेग साहब की रिहाई तक हमारा ये एहतजाजी कैंप जारी रहेगा। क्योंकि मौजूदा हुकूमत के दौर में हमारे 12,000 के करीब साथी जो हैं वो बेरोजगार हो चुके हैं, क्योंकि माशी बहरान के नाम पर मौजूदा हुकूमत ने अदारों के इश्तहारात बंद कर दिए। इतने इतने बड़े अदारे थे और जब उन अदारों में सहाफ़ियों को तनख्वाह नहीं मिली तो मजबूरन वो बेरोजगार हुए, तो उन्होंने पेशा ही तब्दील कर लिया। इसी तरह से बहुत सारे अदारे हमारे बंद हो गए हैं, लेकिन अल्लाह के फजल से
صحافی جو ہیں وہ معاشی طور پر بحران تو برداشت کر لیتے ہیں، وہ کم کھا لیتے ہیں، مشکل وقت گزار لیتے ہیں، لیکن آزادی صحافت پر آنچ نہیں آنے دیتے، اپنی آزادی پر آنچ نہیں آنے دیتے کہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جناب سب دوستوں کو بہت بہت سلام۔ ابتدا ہے اس رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بھید بہتر جانتا ہے۔ یہاں پر ہمارے بزرگ شہری جو پینشن کی وجہ سے، اور ساتھیوں آپ کو ایک چیز بتاؤں، اگر محسن جمیل بیگ صاحب تھوڑی سی مزاحمت نہ کرتے تو خدا نہ خواستہ جمیل بیگ صاحب کا پتہ بھی نہ چلتا کہ وہ کہاں ہے۔ یہ ظلم ہے، اتنا بڑا ظلم کہ ایک سچا کھرا صحافی اگر کچھ بات کرتا ہے جو اس کا پہلا حق ہے، آپ اس کو اس سچ کی وجہ سے اس کے گھر میں گھس کر اٹھا لیتے ہیں۔ کیا صرف صحافی ہی رہ گئے ہیں کہ پورے پاکستان میں جس کا جب دل کرتا ہے وہ اپنی بدماشی، اپنی طاقت صحافیوں کے اوپر آزماتا ہے؟ سر صحافی نہ ہوں تو یہ جو گھر گھر میں آپ کو ملک کے حالات یا انٹرنیشنلی خبریں آپ تک پہنچتی ہیں، یہ کیسے پہنچیں؟ پھر وہی پہنچے گا جو خان صاحب جلسے جلوسوں میں اپنی نئی نسل کو سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں درخواست کروں گا اپنے اداروں سے بھی کہ آپ تو عوام کے لیے بنے ہیں، آپ نے عوام کی خدمت کرنی ہے، آپ ان کا ہتھیار مت بنیے سر۔ یہ آئیں گے، اپنا فائدہ لیں گے اور چلے جائیں گے، آپ نے تو پھر ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے۔ وہی جوان، وہی افسران FIA کے بھی ہمارے ساتھ ہوں گے اور ہم آپ کے ساتھ ہوں گے، اور اسی طرح کارواں چلتا رہے گا، کیونکہ ہم نے ملک پاکستان کی خدمت کرنی ہے۔ یہ نوٹنکی باز ہیں، آتے ہیں، ڈرامہ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں اور دنیا میں ان کا ایک نام ہے، ان کا فین کلب ہے۔ میں بھی اس فین کلب کا حصہ تھا، میں ان کو بڑا پسند کرتا تھا، وہ بہت اچھا بولتے ہیں، لیکن کہتے ہیں نا کہ جب بندے کا خول اترتا ہے تو اس کی حقیقت سامنے آتی ہے۔ آپ نے پرسوں ان کا جلسہ سنا، مجھے لگ ہی نہیں رہا تھا کہ جمہوریہ پاکستان کا ایک وزیر اعظم اس انداز میں گفتگو کرے گا۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے 3rd کلاس پنجابی فلم کا کوئی بتکا ایکٹر پرفارم کر رہا ہے، جو سب کے نام لے لے کر کر رہا ہے میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، میں ایسے کر دوں گا، میں ایسے کر دوں گا۔ سر 74-75 سال آپ کی عمر ہو گئی ہے اور جوانی میں آپ نے جو گل کھلائے تھے یہ اس کی معافی کا ٹائم ہے سر۔ معافی مانگیے اللہ سے، معافی مانگیے ان لوگوں سے جن کا آپ نے دل توڑا ہے۔ بڑی امیدیں تھیں عوام کو، میرے سمیت، میں نے آپ کے لیے بہت کچھ لکھا، اور اگر آپ اچھا کام کریں گے تو میں پھر لکھوں گا، لیکن اگر آپ ظلم کی انتہا کریں گے تو سر پھر کون لکھے گا؟ کوئی بھی نہیں لکھے گا، اور آپ آہستہ آہستہ تنہا رہ جائیں گے، اور آپ لیفٹ رائٹ جب دیکھیں گے تو آپ کے ساتھ آپ کا کوئی مداری ایسا نہیں ہوگا جو آپ کو غلط رائے دیتے ہیں، سب بھاگ جائیں گے۔ ڈوبتی ہوئی کشتی میں کوئی بھی سوار ہونا پسند نہیں کرتا سر، جان بچانا فرض ہے، سب جان بچائیں گے اور لیفٹ رائٹ ہو جائیں گے، کیونکہ اب عوام کی عدالت لگ چکی ہے۔ میں ایک چھوٹی سی درخواست بھی آپ سے کروں گا، آپ اس وقت پاور میں ہیں اور اپنی پاور کو بہترین طریقے سے استعمال کیجئے۔ یہ جو بزرگ شہری ہیں جو بڑی مشکل سے چل کے اس احتجاج میں آئے ہیں، ان کی چھوٹی سی درخواست ہے، اور وہ یہ کہ اس مہنگائی کے، اس نفسا نفسی کے دور میں ان کی پینشن میں تھوڑا سا اضافہ آپ کیجئے، اور یہ ان کا بنیادی حق ہے سر۔ ان بزرگوں کی خدمت کریں گے تو ڈیفینیٹلی اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ یہ وہی بزرگ ہیں جب جوان تھے تو اپنی سیلریوں میں سے انہوں نے شوکت خانم ہسپتال کے لیے آپ کے لیے پیسے دیے، اپنے پیٹ کو کاٹ کر پیسے دیے۔ ان کا انجام سب کے سامنے ہے۔ میں اپنے سارے صحافی برادری کے دوستوں کو، پریس
क्लब के सदर साहब को, सबको बहुत बहुत आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आप जोग दर जोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। ये आपके ईवानों तक जरूर गूंजेगा और ये हर पाकिस्तानी के मोबाइल पर भी बजेगा, हर पाकिस्तानी की गाड़ी में भी बजेगा। और ये बाखुदा सिर्फ छोटा सा एक एहतजाज होगा कि सर अभी भी वक्त है, वापस आइए, इस कौम की खिदमत कीजिए। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एहतजाज पिछले एक हफ्ते से कर रहे हैं और ये ना हो कि वो बारिश का कतरा बहुत बड़ा सैलाब बने और आपको बहाकर ले जाए और आप कहें, अपने मुंह से कहें कि वाकई मैं घबरा गया। और वक्त आ गया है कि आपके घबराने का वक्त जो है वो चल पड़ा है। वक्त बड़ा जालिम है सर, कभी किसी का लिहाज नहीं करता, ये आगे बढ़ जाता है। अभी भी वक्त है कि अपने हालात को अपने काबू में कीजिए। मोहसिन जमील बेग साहब के ऊपर जो बेबुनियाद इल्जामात लगाए जा रहे हैं उसको खत्म कीजिए, उनको आजाद कीजिए। उनकी फैमिली, उनके बच्चे, उनकी मिसेज, उनका पूरा खानदान, उनका ऑफिस सब परेशान है सर। उनकी परेशानी को खत्म कीजिए क्योंकि ये माजी में आपके दोस्त रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।